अस्सलामुअलैकुम एंड गुड आफ्टरनून माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आप मेरे पास ये दो टेस्ट देख रहे हैं। ऊपर जो टेस्ट है वो बे आइंस का है और नीचे जो आइनबर्गर टेस्ट है। ठीक है जी। ये नहीं आप दिखाने का मकसद इसलिए नहीं है कि मैंने ये बे आइंस पास कर लिया है और मैं आपको सिर्फ दिखाना चाहता हूँ। वैसे भी आपको पता है हमारा यहाँ पे ये जर्मन लैंग्वेज का चैनल है जिसके ऊपर आप जर्मन लैंग्वेज सीख रहे हैं। ये मैं दिखाने का मतलब ये है कि ख़ास तौर पे वो दोस्त, ज़रा बात मेरी बहुत गौर से सुनिएगा, कि जिन्होंने बे आइंस पास कर लिया। जैसे मैंने ये 2020 में किया था। ठीक है, जब मैंने नेशनलिटी अप्लाई करनी थी ना 2020 में मैंने बे आइंस का इम्तिहान दिया था और ये आइनबर्गर टेस्ट मैंने किया था। ठीक है। अच्छा, तो ठीक है। अब मुझे अक्सर लोगों के फ़ोन आते हैं, वो देखिए वो कहते हैं जी हम जब वो कहते हैं हमारी स्पीकिंग इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन हमें कोई रट्टा शट्टा लगा के किसी ना किसी तरीके से जो बे आइंस का एग्जाम है वो पास कर लिया। ठीक है। और हकीकत में इन्होंने किया होता है। बाज़ लोग, मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, कुछ लोग 2 नंबर सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं वो जो कि सही नहीं है, पैसे देके बनवा लेते हैं। ठीक है, उससे बेस पास नहीं हो पा रहा होता। लेकिन कुछ ऐसे बेशुमार दोस्त हैं जो किसी ना किसी तरीके से ब्रीफ को याद करके कुछ स्पीकिंग थोड़ी बहुत बोल के हैं, मतलब कि वो ब्रीफ या ब्रीफ वगैरह लिख के बे आइंस को शाफन कर लेते हैं। ठीक है। स्पीकिंग में बहरहाल वो कहते हैं इतने अच्छे नहीं होते हैं, इसकी स्पीकिंग नहीं होती बल्कि। ठीक है। तो वो फिर ऐसा होता है कि उसी तरह वो मतलब जो आइनबर्गर टेस्ट है वो भी पास कर लेते हैं। वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं। आइनबर्गर के एक क्वेश्चन होता है, नीचे 4 क्वेश्चन होते हैं, एक जो आंसर होता है बंदा याद कर ले, उसमें भी बंदा पास हो जाता है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं, जब नेशनलिटी लेने जाते हैं, तो वो आपसे सवालात करते हैं। तो इसका हल क्या है? इसका हल मैं आपको बता देता हूं, बहुत आसान हल है, जरा तवज्जो से सुनिएगा। करना यह है आपने कि ये दोनों सर्टिफिकेट जो मैंने अभी आपके सामने रखे हैं, ठीक है, ये दोनों सर्टिफिकेट, ठीक है, बे आइंस का और दूसरा आइनबर्गर टेस्ट, ये दोनों टेस्ट आपने क्या करना है, यहाँ पे इनका एक इदारा है, बंदा साहब में आप उनको भेज दें कि जी मैं इसकी तस्दीक जो है करवाना चाहता हूँ, इसकी अटेस्टेशन करवा लें आप, जिस तरह ना कि फिर वो मोहर लगा देते हैं कि ये इन्होंने ये जो सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल है, जेली नहीं है। समझा रही बात आपको? जिस तरह आपने किसी भी डिग्री की, पाकिस्तान में भी ऐसा ही होता है, अगर किसी भी मतलब कि अपने डॉक्यूमेंट की आपने तस्दीक करवानी हो तो यहाँ पे इनके जो इदारे हैं, ठीक है, आप अपने राउट हाउस से भी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं या कहीं से भी इंफॉर्मेशन ले लें, तो 1 महीने का टाइम लगता है। 1 महीने का टाइम लगेगा कि वो फिर वो दोनों आपके ये जो दोनों सर्टिफिकेट है ना, जो आइनबर्गर टेस्ट हो गया और ये दोनों टेस्ट आपके हैं, ये वो अटेस्ट कर देंगे जी इस बंदे के ने ये टेस्ट पास किया है और इसके ओरिजिनल जो है वो डॉक्यूमेंट्स हैं। ठीक है। उसके बाद तस्दीक करवाने के बाद फिर आपको फायदा क्या होगा? यस, दिस इज अ बिग क्वेश्चन। उसका ये फायदा होगा जब वो आप तस्दीक शुदा फॉर्म जो है फिर अपनी नेशनैलिटी वाले जहां पे आपने अपनी करवाई है, ठीक है, उनको भेजेंगे, तो वो उनके पास जब जाएगा वो देखेंगे हाँ यार इस बंदे को जो टेस्ट जो सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल है, इसने वाकई बे आइंस किया है, इसने वाकई आइनबर्गर का टेस्ट पास किया हुआ है। फिर जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे, फिर उसमें अगर कोई कमी बेशी हो जाए, कोई सवाल का आप जवाब नहीं दे पाते या उनका सही तरह से इंटरव्यू दे नहीं पाते, फिर वो बल्कि इंटरव्यू इतना मुश्किल करते भी नहीं है। ठीक है। ओके, जब भी आप टेस्ट करवा के तस्दीक करवा के इन सर्टिफिकेट्स को भेजवा देंगे, फिर वो आपसे मतलब कि आजकल तो वो सख्त इंटरव्यू इसलिए लेते हैं कि भाई के पता चले इस बंदे को लैंग्वेज आती है कि नहीं आती, क्या इसने जो टेस्ट है वो सही पास किया भी है कि नहीं किया है, ऐसे केस उठा के ले आए। ठीक है, फिर इसलिए वो सख्त इंटरव्यू लेते हैं। तो इसका सबसे आसान हल ये है, ठीक है, क्योंकि मुझे काफ़ी दोस्तों के फ़ोन आते हैं और वो परेशान होते हैं कि यार, बल्कि एक दोस्त का तो मुझे फ़ोन आया, उन्होंने बताया कि जी वो नेशनल उन्होंने अपने कागज़ जमा करवाए बगैर अटेस्टेशन के। ठीक है। इंटरव्यू देने गए, इंटरव्यू में फेल हो गए, नहीं दिया उन्होंने कहा जी ठीक है आप दोबारा दें 1 महीने बाद। इस तरह फिर आपको वो जो प्रोसेस है नेशनैलिटी का डिले हो सकता है। ठीक है। तो इसका सबसे बेहतरीन हल यही है माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स कि आप इन चीज़ों को अटेस्ट करवा लें। इतना फीस भी ज़्यादा नहीं होती, जितनी 50 और अगर फीस लग भी जाए तो मसला तो कोई नहीं है ना, आप ताकि आप किसी बड़ी परेशानी से बच जाएं, आपका जो इंटरव्यू कम अज़ कम वो आसान हो जाए कि नहीं। क्या ख्याल है? तो एक तो ये काम आप ज़रूर करें कि इनको अटेस्टेशन करवाएं, ठीक है, और फिर भिजवा दें जहाँ पे आपने जमा करवाना है। ठीक है, ताकि आगे आपको लगता है कि क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैंने जैसे बताया ना ऐसे तैसे करके बे आइंस पास कर लेते हैं, सर्टिफिकेट उनको मिल जाता है। ठीक है। और ठीक है, और थोड़ी बहुत जर्मन में बात भी कर लेते हैं। ज़ाहिर बात है जिस बंदे ने बे आइंस की है,
ٹھیک ہے، وہ اس نے کچھ نہ سیکھا ہی ہے نا، تو پھر وہ ظاہری بات ہے وہ بات چیت بھی کر لیتا ہے، اور سم ٹائم مشکل سوال ہے جو تو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا، لیکن پھر یہ کہ آپ کی نیشنلٹی میں بہرحال اٹیسٹیشن کے بعد کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک میرے ذہن میں انفارمیشن تھی کہ میں نے کہا یہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، کیونکہ اس چینل کے اوپر آپ ہمارے ساتھ جرمن سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی ہم A1 to B1 کے جرمن کورسز اپلوڈ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اوکے۔ اس لیے میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ آپ نے کبھی بھی شارٹ کٹ نہیں ڈھونڈنا اگر آپ فیل ہو رہے ہیں، کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ایگزام میں فیل ہو جاتے ہیں، ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ، بلکہ میں نے بتایا نا ایک نمبر سے فیل کر دیتے ہیں، پتہ ہے آپ کو، آدھا، بلکہ مجھے کہ اسٹوڈنٹ ایسے بتایا جی میرا آدھا نمبر نہیں تھا، آدھا نمبر کم تھا تو مجھے انہوں نے فیل کر دیا ہے، ایسے ہی ہے نا، ٹھیک ہے، کئی بیچارے 2 نمبر سے 3 نمبر سے فیل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب تک آپ کے پورے نمبر نہیں آئیں گے، مثلا اپنے ہیورن لیسن میں 45 میں سے 33 لینے ہیں، ٹھیک ہے، سپریشن میں 100 میں سے 75 لینے ہیں، بریف میں 20 میں سے 15 لینے ہیں، ٹھیک ہے، تو اگر آپ کے 20 میں سے 14 نمبر ہیں بریف کے اندر تو پھر بھی آپ فیل ہیں، پھر بھی فیل ہے، تو وہ تو آپ تو پاکستان میں نارملی ہم نے وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، پاکستان میں خدا نہ خواستہ آپ کو پتہ ہے 33 نمبر والا پاس ہوتا ہے، ایسے ہی ہے نا، اگر کسی کا ایک نمبر کم بھی ہے 32 ہے تو وہ آپ اسٹار لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی بندہ پاس ہے، اسٹار لگا کے پاس کر دیتے ہیں، لیکن ادھر ایسا نہیں ہے، ادھر آپ کو پورے نمبر ہی لینے پڑیں گے، پھر ہی اس کے بعد آپ کو مطلب کہ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ آپ کو ایشو کیا جاتا ہے، سمجھا رہی بات آپ کو، ٹھیک ہے۔ اس لیے آپ نے ہمیشہ محنت کرنی ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہمارا یہاں پہ ہمارا بھی یہاں پہ اسکول ہے، ہم بھی یہاں پہ اسٹوڈنٹس کو جرمن سکھا رہے ہیں، 3-4 سال سے ہو گیا ہمیں بھی یہاں پہ یہ کام کرتے ہوئے، اس لیے ہمارے پاس لوگ آتے ہیں بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ ہمیں ان کی پتہ لگتا ہے کہ لوگ کس طرح تیاری کرتے ہیں یا کس طرح ایگزام دیتے ہیں یا کس طرح کس پروسیس میں سے گزرتے ہیں، تو اس لیے یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی میرے پاس، ٹھیک ہے، میں نے کہا میرے علم میں آئی تو میں نے کہا میں آپ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، ٹھیک ہے، اور تاکہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، صحیح ہے۔ تو باقی اگر آپ ہمارے اس چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں، نئے آئے ہیں اور آپ کا ارادہ ہے جرمن سیکھنے کا، تو اس چینل کو آپ سبسکرائب کر دیجئے۔ ہمارا جو A1 سے لے کے B1 کا جو کورس ہے ہماری اس پلے لسٹ میں 100 ڈیز کے نام سے موجود ہے، ٹھیک ہے، آپ اس پلے لسٹ میں چلے جائیں، پلے لسٹ میں جا کے آپ 100 ڈیز کے نام سے وہ پروگرام ہے، اس کو ہم نے جو جرمن لینگویج کا کورس ہے A1 سے ہم نے شروع کیا تھا، A1 A2 اب اس وقت B1 چل رہا ہے، تو جس کے تقریباً 80 لیسن، کل ہم نے انشاءاللہ اس کا 80واں لیسن اپلوڈ کر دیا تھا، اوکے، اور 100 ڈیز میں ہم ویسے جو ہمارا مین سلیبس ہے بائی دا وے جو گرامر کا ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، جو مین سلیبس ہے وہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے، اوکے، اب ہم آگے اس کو وائٹا جو ہے فردر اس کو مزید سیکھنے کی کوشش آگے کر رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اوکے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مزید انفارمیشنس کے لیے اور اس طرح کی اپڈیٹ کے لیے بھی اور جرمن سیکھنے کے لیے بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے تاکہ آنے والے امپورٹنٹ لیسنس اور سبق آپ کو ٹائملی ملتے رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، السلام علیکم۔